में कोई आर नहीं है। वो डिजिटल दहशतगर्दी जो है वो पीटीआई के जो ट्रोल्स जो कुछ कर रहे हैं, मैं उस चीज को वाकई दहशतगर्दी मैं भी समझता हूँ। इमरान खान जैसा है ही कोई नहीं, लाती मिर्जा ही कोई नहीं। और मुझे पता है कि हम लोग अस्तगफिरुल्लाह बेनजीर को गालियां दिया करते थे। आप उन्हें क्यों नहीं कहते माफी मांगे जिन्होंने 26 नवंबर को इंसानों का कत्लेआम किया लाइटें बंद करके। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान में हर तबका फिक्र के लोग बेनकाब हुए हैं, जो कई दहाइयों से चेहरे पर नकाब चढ़ाए मुहिब्बे वतन होने का, जमहूरियत पसंद और इंसाफ पसंद होने का ढोंग रचा रहे थे। मगर हालात ने ऐसा पलटा खाया है कि ये सब ढोंगी सियासतदान, मौलवी, फनकार, खिलाड़ी, फौजी, पुलिस वाले, ब्यूरोक्रेट्स, कोई ऐसा नहीं बचा जिसे इस्तेमाल करके कंपनी ने इमरान खान पर गंद न उछाला हो। मगर आसमान का थूका हमेशा मुंह पर ही गिरता है और हालात ये हैं कि कंपनी की इज्जत रोज बरोज लीरो लीर ही हो रही है। पिछले एक हफ्ते में कंपनी की इतनी ठुकाई हो चुकी है कि इतनी पूरे 2 साल में नहीं हुई। पहले आर्मी चीफ आसिम मुनीर और मरियम नवाज की तस्वीरों के चर्चे रहे और फिर आसिम मुनीर ने औरतों की इज्जत पर लेक्चर दे डाला, और वो भी कुरानी आयात का इस्तेमाल करते हुए। फिर डीजे बाबू की लम्स में छतरोल हो गई। कंपनी इस वक्त दलदल में फंस चुकी है और जितना बाहर निकलने की कोशिश करती है उतना अंदर धंसती जा रही है। अब तो हद हो चुकी है। कल से इस चले हुए कारतूस का एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। पता है पिछले 3-4 दिन से कंपनी और कंपनी के तर्जुमानों की छतरोल हो रही है। इसे किसने मशवरा दिया कि उड़ता हुआ तीर अपने पिछवाड़े में ले ले। अभी जैद हामिद की जहरीली बातों की बाज गश्त खत्म नहीं हुई थी कि इंजीनियर मिर्जा साहब ने पीटीआई को फितना और दहशतगर्द जमात करार दे दिया। हैरत होती है कि ये लोग अंधे हैं, इन्हें जेलों में बंद हजारों बेकसूर लोग नजर नहीं आते। क्या इन लोगों की नजर फौज की गुंडागर्दी पर नहीं पड़ती? मसूफ का फरमाना है, हमारे अक्सर स्टूडेंट्स यंग जनरेशन हैं और वो इन पीटीआई के हाथों गुमराह हो रहे हैं, अपना मुस्तकबिल बर्बाद करेंगे, एंड रिजल्ट कुछ नहीं निकलना। मेरे हजारों बच्चे फौज के बतौर इदारा खिलाफ हो जाते हैं तो ये कल आदम टीटीपी के 1000 बंदे कत्ल करने से बड़ा कौम का कत्ल है। मैं इसे पाकिस्तान का नजरियाती कत्ल समझता हूँ। मेरे बच्चे का क्लास फेलो कैडेट कॉलेज छोड़ के आ गया, लीडर की मोहब्बत में जिसका पता नहीं क्या माजी है क्या मुस्तकबिल है। ये जो कुछ कर रहे हैं ये फितना है। टीटीपी 8 या 10 हजार बंदे कत्ल कर दे वो कौम का कत्ल है या एक जमात फौज को रगड़ा लगाए। पीटीआई फौज पर तनकीद और मुहिम चला के पाकिस्तान का नजरियाती कत्ल कर रही है। मोहम्मद अली मिर्जा का पीटीआई को दहशत गर्द करार देने का बयान सोशल मीडिया पर वायरल। इस पर इमरान रियाज खान का कहना है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब कौम के इज्तिमाई शऊर की तौहीन करते हुए मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के कदम पर चल पड़े। ये काबे की छत पे खड़े होके सारे जो है ना कोर कमांडर्स अहद दें कि हमारी आने वाली नस्लों में से भी कोई पॉलिटिक्स में दखल नहीं देगा। इंजीनियर मिर्जा मुनाफिक है, कज़्ज़ाब है या फरजंदे इब्लीस है? कंफ्यूज हैं। इस वीडियो में इंजीनियर साहब ये कह रहे हैं कि अगर कोर कमांडर काबे की छत पर खड़े होकर अहद करें कि हम और हमारी नस्लें सियासत में हिस्सा नहीं लेंगी तो शायद कोई मान जाए। पूरी बैंड बजा रहा है फौज के सियासी किरदार की। लेकिन एक दूसरी वीडियो में यही मुनाफिक इंसान कह रहा है कि फौज के सियासी किरदार की मुखालफत करके पीटीआई नजरियाती दहशतगर्दी कर रही है। पीटीआई फितना है, पीटीआई दहशतगर्द है। इंजीनियर साहब से पूछना था कि आप कल झूठ बोल रहे थे या आज? कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, मगर ऐसे मौलवियों को बिल्कुल नहीं होती। बड़े दुख की बात है। आप वक्त के यजीद के बारे में, पुरानी यजीद के बारे में तो हर कोई बात कर लेता है, लेकिन असल बात तो ये थी कि आप वक्त के यजीद की बात करते। मुनाफिक कितना ही इल्म हासिल कर ले वो मुनाफिक ही रहता है और कभी अपनी बात पर कायम नहीं रहता। आप इन दोनों क्लिप से मुवाजना करें कि ये कब सच बोल रहा था। हालांकि इसका अपने एक पुराने वीडियो बयान में कहना है कि मैं 1991 में पटवारी था और हम बेनजीर को गालियां दिया करते थे, मैं तब मैट्रिक में था। आखिर बच्चों का इखलाक इमरान खान ने खराब किया है। यहाँ पटवारी बच्चे 32 साल पहले गालियां निकालते थे। ये सरकारी हलवा, समोसे और पकौड़े खाने वाले पगड़ी सर पर रखकर दाढ़ी बढ़ाकर अपने आप को इस्लाम के ठेकेदार समझते हैं। असल में इनकी मुआशरे में मजीद कोई हैसियत नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से व्हाट्सएप पर दिए हुए पैगामात को गलत रंग दे रहा है। मरे हुए बाबों को ललकारने वाला जिंदा फिरौन को सजदे कर रहा है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा बारहा मुफ्ती मसूद को मुनाजरे का चैलेंज देता था। एक दिन मुफ्ती मसूद उनके शहर जेहलम पहुंच गया तो जाली मुनाफिक रेंटेड स्कॉलर इंजीनियर अली मिर्जा मुनाजरे से भाग गया। मुफ्ती मसूद ने जेहलम में 48 घंटे इंतजार किया लेकिन मोहम्मद अली मिर्जा वड़ गया था। अफसोस कैसा जवाल हुआ इस शख्स का। किताबों की पैरवी करता करता बाबों की पैरवी करने लग गया। जाली मुकदमात बनाना दहशत गर्दी नहीं, गैर कानूनी अगवा और गैर कानूनी तशद्दुद दहशत गर्दी नहीं, बेगुनाह निहत्ते पुरअमन शहरियों को गोली मार के कत्ल करना दहशत गर्दी नहीं।
عوام کے مینڈیٹ کی ڈکیتی دہشت گردی نہیں ہے، سیاسی مداخلت اور الیکشن دھاندلی دہشت گردی نہیں ہے، ججوں اور سیاستدانوں کو خریدنا دہشت گردی نہیں ہے، شہریوں کے گھروں پر غیر قانونی چھاپے مارنا اور ان کا ذاتی سامان لوٹنا دہشت گردی نہیں ہے، شہریوں کے کاروبار غیر قانونی تباہ کرنا دہشت گردی نہیں ہے، شہریوں کی خواتین اور بچوں کی عزت لوٹنے کی دھمکیاں دینا اگر وہ سیاسی وفاداری نہیں بدلتے تو وہ بھی دہشت گردی نہیں ہے، خواتین پر مظالم دہشت گردی نہیں ہے، سیاسی لیڈران اور ان کے گھروں کو تباہ کرنا محض اس بنیاد پر کہ وہ سیاسی میٹنگ کر رہے تھے وہ دہشت گردی نہیں ہے، کرپشن کرنا اور رشوت لینا دہشت گردی نہیں ہے، فلسطین کے لیے شہریوں کے احتجاج پر ڈنڈے برسانا دہشت گردی نہیں ہے، لیکن ایسی تمام غیر قانونی اور غیر اسلامی کارروائیوں پر اللہ رب العزت کے قرآن میں واضح حکم کے مطابق اور نبی کی واضح ہدایت کے مطابق سوشل میڈیا پر آواز اٹھانا ڈیجیٹل دہشت گردی ہے۔ انجینئر مرزا صاحب، اللہ سبحانہ تعالیٰ سب دیکھ رہا ہے اور اس کے فرشتے سب نامہ اعمال میں درج کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کو ہدایت دے، ورنہ آپ بھی ایسے علماء میں شامل ہو جائیں گے جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ جہنم میں سب سے پہلے پھینکے جائیں گے۔ مرے ہوئے باباؤں کی کہانیوں کو رگڑنے والا ملا آج جب ظالم حکمران کے خلاف کلمہ حق کہنے کا وقت آیا تو اپنے گھٹیا پن پر اتر آیا۔ ویسے بھی فوج کا ہم پر جو قبضہ ہے اس میں 80% ان مولویوں کا ہاتھ ہے۔ پتہ نہیں کیا کیا فطور ڈالے ہوئے ہیں ان بچوں کے دماغوں میں۔ عاصم منیر، تم تب بھی ہار گئے تھے جب تمہیں اپنی صفائی میں یہ بچوں کے ساتھ بدفعلی کرنے والے ملا میدان میں اتارنے پڑے تاکہ وہ تمہارا بیانیہ بیچ سکیں۔ ایک صارف کے مطابق انجینئر محمد علی مرزا سے پوچھتی ہوں، کیا عاصم منیر تیرا باپ ہے؟ کیا پاکستانی فوج جنرل تیرے سسرال والے ہیں جو تجھے پاکستانی عوام کا ان کے خلاف احتجاج کرنا برداشت نہیں ہو رہا؟ 3 سال سے جو فسطائیت قوم پر مسلط کر رہے ہیں، پاکستانی فوجی جنرل کسی بھی دوسرے سرکاری ملازم کی طرح نوکر ہیں۔ ان کے خلاف آواز اٹھانا، ان کے جرائم دنیا کے سامنے لانا اور انہیں عالمی سطح پر ایکسپوز کرنا کوئی دہشت گردی نہیں بلکہ عوام کا حق ہے۔ دہشت گردی تو یہ خود کر رہے ہیں۔ اگر تو مدرسے کی محدود سوچ سے باہر نکل کر سوچنے کی صلاحیت رکھتا تو تجھے پتا ہوتا کہ یہ صرف پی ٹی آئی نہیں ہے بلکہ لاکھوں عام پاکستانی جو ملک اور بیرون ملک رہتے ہیں۔ عاصم منیر اور اس کے کرتوت سب کے سامنے لا رہے ہیں۔ کہاں تھا تو جب یہی فوج ہماری ماؤں اور بہنوں کو اغوا کر کے ان پر بدترین جسمانی تشدد کر رہی تھی؟ 3 سال سے جو ظلم ہو رہا ہے اس پر تیری زبان کیوں بند تھی؟ اور جہاں تک عمران خان کی بات ہے، اس نے پاکستان کو وہ پہچان دی جو تم جیسوں کی سوچ سے بھی باہر ہے۔ جب تو دنیا میں آیا بھی نہیں تھا تب بھی عمران خان پاکستان کے لیے عزت کما رہا تھا۔ اس کی لیگیسی بے مثال ہے اور اس کی مقبولیت ناقابل شکست۔ وہ آج بھی پاکستان کا سب سے بڑا لیڈر ہے اور اگر ایسا نہ ہوتا تو اور تیرے جیسے فوجی دلال اس کے خلاف پروپیگنڈا نہ کر رہے ہوتے۔ اس کا ماضی بھی شاندار تھا اور اس کا مستقبل بھی روشن ہوگا۔ اس حقیقت کو مان لو ورنہ روتے رہو گے۔ یہ بات تو سچ ہے کہ لوگ اپنے بچوں کو فوج میں بھرتی کرنے سے روک رہے ہیں اور یہ تکلیف اس انٹرویو سے صاف دکھائی دے رہی ہے۔ انجینئر صاحب، یہ لڑائی عمران خان نے تو شروع نہیں کی تھی۔ کس نے کہا تھا چلتی حکومت کو ختم کر کے نواز زرداری کو حکومت دے دو؟ کس نے کہا تھا 25 مئی کو ہزاروں گھروں پر چھاپے مارو؟ کس نے کہا تھا ارشد شریف کو شہید کرو؟ کس نے کہا تھا ذل شاہ اور اس جیسے سینکڑوں ورکرز پر تشدد کرو، انہیں شہید کرو؟ کس نے کہا تھا عمران خان پر قاتلانہ حملہ کراؤ؟ کس نے کہا تھا 9 مئی کرو؟ کس نے کہا تھا پی ٹی آئی کے لوگوں کو اغوا کر کے جبری طور پر جماعت سے علیحدگی کرواؤ؟ یہ سب کرنے کے لیے عمران خان نے کہا تھا کیا؟ جب یہ سب اپنی مرضی سے بدماشی سے کیا ہے تو عوام کی نفرت بھی برداشت کرو۔ پاکستان کو نقصان عمران خان نہیں، ان جرنیلوں کی ہٹ درمی اور گنڈا گردی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ جب تک یہ اپنی حرکتیں درست نہیں کرتے کچھ نہیں بدلنے والا۔